अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 10 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। हस्ब मामूल अहम खबरों की सुर्खियों से आगाज करते हैं। पहले पाकिस्तान से मुताल्लिक़ ये खबरें कि पाकिस्तान के बड़ी फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा है कि उनका मुल्क खित्ते खुसूसन अफगानिस्तान में अमन व इस्तेहकाम के लिए अपने अज़्म पर कायम है। उन्होंने ये बात जनूबी और वस्ती एशिया के लिए कायम मकाम मुआविन अमरीकी सेक्रेटरी एलिस वेल्स से गुफ्तगू में कही, जिन्होंने पीर को रावलपिंडी में जनरल बाजवा से मुलाकात की। और भारतीय ज़ेर इंतज़ाम कश्मीर में अलहदगी पसंदों ने पीर के रोज़ फसाद ज़दा रियासत में हड़ताल की अपील की है, जहाँ एहतजाजी मुजाहिरों के दौरान पुरतशद्दुद झड़पों में 13 बागी, 4 शहरी और 3 फौजी मारे गए हैं। भारत में दिलतों की जानिब से पूरे मुल्क में एहतजाजन कारोबार बंद कराने की कोशिश के दौरान राजस्थान में कम से कम 5 अफराद हलाक हो गए हैं। और फ़लस्तीनी वज़ारत सेहत ने पीर के रोज़ गजा के एक शख्स की मौत की इत्तला दी है, जो पिछले हफ्ते के एहतजाज के दौरान इसराइली फोर्सेस की गोली से मारा गया था। फ़लस्तीनी तिब्बी ओहदेदारों के मुताबिक इस तरह मरने वालों की कुल तादाद 17 हो गई है। सैकड़ों दूसरे अफराद इन झड़पों में जख्मी हुए हैं। शाम के सरकारी मीडिया ने पीर के रोज़ बताया है कि दमिश्क के मुज़ाफ़ाती मशरिक़ी गुता में बागियों के सबसे बड़े ग्रुप ने उस इलाके से इनखला शुरू कर दिया है जो उनके कंट्रोल वाला आखिरी हिस्सा था। जनूबी बहरुल के जजीरा नुमा मुल्क फिजी में एक उस्तवाई तूफान आने से शदीद बारिशें हुई हैं, जिनमें कम से कम 4 अफराद हलाक और 1 शख्स जख्मी हो गया। चीन ने अमेरिका से दरामद की जाने वाली 28 अशिया पर दरामदी ड्यूटी में 25% तक इजाफा कर दिया है। और अमेरिका के सदर ट्रंप ने इतवार के रोज एक ट्वीट में कहा है कि उन इमिग्रेंट्स को कानूनी हैसियत दिए जाने का कोई मुआहदा नहीं होगा जो बचपन में अपने वालिदैन के साथ अमेरिका आए थे और उनकी हैसियत बदस्तूर गैर कानूनी है। ये थी कुछ सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। और अब खबरों की तफसील। एक ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान की सेक्रेटरी खारजा की क़यादत में सिविलियन और फौजी रहनुमाओं का एक वफ्द काबुल का दौरा कर रहा है, अमेरिका की मुआविन वज़ीर खारजा एलिस वेल्स ने रावलपिंडी में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकात की है। इसकी तफसीलात जानने के लिए चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं नासिर महमूद। जी अस्सलाम वालेकुम नासिर साहब। और जैसे अभी आपने मुख्तसरन हमारे सामीन को बताया है कि आज अमरीकी मुआविन खारजा एलिस वेल्स ने मुलाकात की है पाकिस्तान की बड़ी फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा से। और इस मुलाकात के बाद जो एक मुख्तसर बयान जारी किया गया है पाकिस्तान की फौज की तरफ से, उसमें बताया गया कि जनरल बाजवा ने अपने मुल्क के इस मौक़िफ़ को दोहराया है कि पाकिस्तान पूरी तौर पर खित्ते और ख़ास तौर पर अफगानिस्तान में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए अपने अज़्म पर कायम है और इसके लिए की जाने वाली जो कोशिशें हैं उनकी भरपूर हिमायत भी करता है। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने इस तवक्को का भी इजहार किया है कि जो खित्ते के दूसरे ममालिक हैं उन्हें भी मस्बत अंदाज में और मसावी किरदार अदा करने की ज़रूरत है। बयान में एलिस वेल्स का हवाला देते हुए कहा गया कि उन्होंने अमरीकी अज़्म का इयादा किया कि अमरीका भी ऐसी तमाम कोशिशों को जो कि इस अमन के मकसद के हसूल के लिए की जा रही हैं उनकी हिमायत पर कारबंद है। और दोनों रहनुमाओं ने ये इत्तफाक किया कि इस खित्ते की सलामती के लिए बजाय कि ये अमाल बन के रहा जाए मुख्तलिफ जो परसेप्शन हैं उनका, बल्कि हम आहंगी पैदा करने की ज़रूरत है। और जैसा अभी आपने बताया, और मैं थोड़ी सी तफसील बताता चलूँ कि पाकिस्तान की जो सेक्रेटरी खारिजा हैं वो एक वक्त के साथ पहुंची हैं काबुल आज ही, और वहाँ पे भी उनकी सियासी और अस्करी रहनुमाओं से मुलाकातें हैं। ये हालिया महीनों में अगर हम देखें तो दोनों मुल्कों की जानिब से वफूद की सतह के तबादले जो है वो होते रहे हैं। और जब गुज़श्ता माह ही पाकिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जब अफगानिस्तान गए तो वहाँ पे उनकी मुलाकात प्रेसिडेंट गनी और चीफ एग्जीक्यूटिव अब्दुल्ला से हुई। और उसी मौके पे अफगान सदर ने पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी के लिए दावत भी भेजी कि वो काबुल का दौरा करें। और उनका यही मकसद था कि अब रियासती सतह पे मामलात को आगे बढ़ाने की ज़रूरत है। तो जो गैर जानिबदार हल्के हैं
وہ اس کو بہت ایک مثبت اور نیک شگون قرار دے رہے ہیں دونوں ملکوں کے درمیان تعلقات کو، اور ان کا یہی خیال ہے اس میں درپردہ چین اور امریکہ نے بھی کردار ادا کیا ہے، کیونکہ وہ لوگ اس بات کا ادراک رکھتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کی بہتری سے ہی خطے میں پائیدار امن جو ہے وہ ضروری ہو سکے گا۔ تو وزیر اعظم بھی دورہ کرنے والے ہیں صدر اشرف غنی کی دعوت پر کابل کا؟ جی ہاں، اسی ہفتے توقع ہے کہ وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کابل جائیں گے، اور اس سے پہلے یہ آج جو پاکستان کا ایک وقت کیا ہے اس کو اسی لیے ایک اہمیت کی نظر سے دیکھا جا رہا ہے کہ ان کے دورے سے قبل اگر کچھ معاملات ایسے ہیں جس پہ کوئی افہام و تفہیم ہو سکتی ہے تو ان پہ بھی تبادلہ خیال کیا جا سکتا ہے۔ بہت شکریہ ناصر آپ کا۔ یہ تھے ہمارے اسلام آباد میں نمائندے ناصر محمود، جن سے ہم ابھی گفتگو کر رہے تھے ہم اپنی خبروں کے بارے میں۔ اور کچھ مزید خبریں اور رپورٹیں۔ بھارتی زیر انتظام کشمیر میں علیحدگی پسندوں نے پیر کے روز فساد زدہ ریاست میں ہڑتال کی اپیل کی ہے، جہاں احتجاجی مظاہروں کے دوران پرتشدد جھڑپوں میں 13 باغی، 4 شہری اور 3 فوجی مارے گئے ہیں۔ علاقے میں سیکورٹی میں اضافہ کر دیا گیا ہے، جہاں توقع ہے کہ جھڑپوں میں اضافہ ہو جائے گا۔ اسکول اور کاروبار بند ہیں۔ اس بارے میں ایک تفصیلی رپورٹ بھی ہمارے پاس ہے جو کچھ دیر کے بعد ہم آپ کے لیے پیش کریں گے۔ فلسطینی وزارت صحت نے پیر کے روز غزہ کے ایک شخص کی موت کی اطلاع دی ہے، جو پچھلے ہفتے کے احتجاج کے دوران اسرائیلی فورسز کی گولی سے مارا گیا تھا۔ فلسطینی طبی عہدیداروں کے مطابق اس طرح مرنے والوں کی کل تعداد 17 ہو گئی ہے۔ سینکڑوں دوسرے افراد ان جھڑپوں میں زخمی ہوئے ہیں۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ اس کے فوجیوں نے صرف اس وقت گولی چلائی جب مظاہرین میں سے بہت سو نے سرحدی باڑ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی اور پتھراؤ اور پٹاخے پھینکے۔ اسرائیل کا یہ بھی کہنا ہے کہ مارے جانے والے احتجاجوں میں سے 10 دہشت گرد تھے جو سرحد پار کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ شام کے سرکاری میڈیا نے پیر کے روز بتایا ہے کہ دمشق کے مضافاتی مشرقی غوطہ میں باغیوں کے سب سے بڑے گروپ نے اس علاقے سے انخلا شروع کر دیا ہے جو ان کے کنٹرول والا آخری حصہ ہے۔ خبروں میں بتایا گیا ہے کہ اسلامی فوج نامی گروپ کے ارکان کو لے کر جانے والی بسیں محصور قصبے دوما سے لوگوں کو شمالی شام میں جرابلس پہنچا رہی ہیں۔ دوما پر دوبارہ قبضے سے مشرقی غوطہ سن 2012 کے بعد سے پہلی بار دوبارہ صدر بشار الاسد کے قبضے میں آ جائے گا۔ جنوبی بحر الکاہل کے ایک جزیرہ نما ملک فجی میں ایک استوائی طوفان آنے سے شدید بارشیں ہوئی ہیں، جن میں کم از کم 4 افراد ہلاک اور ایک شخص لاپتہ ہو گیا ہے۔ کیٹیگری 1 کے طوفان جوزی کے باعث شدید سیلاب آ گئے، جن سے شمال مشرقی قصبہ با اور فجی کا سب سے بڑا جزیرہ ویٹی لیوو بری طرح متاثر ہوا ہے۔ فجی کے تباہ کاریوں سے نمٹنے والے ادارے کے ڈائریکٹر نے بتایا کہ ہلاک ہونے والوں کی لاشیں بازیاب کر لی گئی ہیں اور گمشدہ شخص کی بچ جانے کی امید نہیں ہے۔ چین نے امریکہ سے درآمد کی جانے والی 28 اشیاء پر درآمدی ڈیوٹی میں 25% تک اضافہ کر دیا ہے۔ چین نے یہ اضافہ بظاہر امریکہ کی جانب سے چین سے ایلومینیم اور اسٹیل کی درآمد پر عائد محصولات میں گزشتہ ماہ کیے جانے والے اضافے کے رد عمل میں کیا ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حکومت کی جانب سے اسٹیل اور ایلومینیم پر عائد درآمدی ڈیوٹی میں اضافے پر چین سمیت دنیا کے کئی ملکوں نے اعتراض کرتے ہوئے خبردار کیا تھا کہ اگر امریکہ نے اپنے فیصلہ واپس نہ لیا تو وہ بھی جوابی اقدام کے طور پر امریکی برآمدات پر اضافی ٹیکس عائد کریں گے۔ امریکہ کے صدر ٹرمپ نے اتوار کے روز ایک ٹویٹ میں کہا ہے کہ ان امیگرنٹس کو قانونی حیثیت دیے جانے کا کوئی معاہدہ نہیں ہوگا جو بچپن میں اپنے والدین کے ساتھ امریکہ آئے تھے اور ان کی حیثیت بدستور غیر قانونی ہے۔ انہیں عرف عام میں ڈریمرز یعنی خواب دیکھنے والوں کے نام سے پکارا جاتا ہے۔ اپنے ٹویٹ میں صدر ٹرمپ نے مزید کہا کہ میکسیکو کے ساتھ امریکی سرحد خطرناک ہوتی جا رہی ہے۔ ایسٹر کی مبارکباد کے ساتھ ٹویٹ شروع کرتے ہوئے صدر ٹرمپ نے کہا کہ احمق لبرل قوانین کی وجہ سے بارڈر پیٹرول ایجنٹوں کو اپنا کام ٹھیک طرح سے کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ وہاں سے قافلوں کے قافلے امریکہ میں داخل ہو رہے ہیں۔ اب ریپبلکن ارکان کو سخت قوانین پاس کرنے کی سر توڑ کوشش کرنا ہوگی اور اب کوئی ڈاکہ معاہدہ نہیں رہے گا۔ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن، ایرانی صدر حسن روحانی اور ترک صدر رجب طیب اردوان 4 اپریل کو انقرہ میں ملاقات کر رہے ہیں۔ یہ ملاقات ان 3 ملکوں کی سربراہ کانفرنس میں ہوگی جو شام میں قیام امن کے لیے مذاکراتی عمل کے سلسلے کی حمایت کر رہے ہیں۔
तीन मुल्की सरबराह कॉन्फ्रेंस से एक दिन पहले सदर पुतिन और सदर उर्दवान तुर्की के दारुल हुकूमत में दो तरफा बातचीत के लिए मुलाकात करेंगे। ये मुलाकात तुर्क रूसी ताउन से मुताल्लिक आला सतह की कौंसिल का हिस्सा है। ये थीं कुछ खबरें और रिपोर्टें जो फेसबुक लाइव पर हमने आपके लिए पेश की। वेबसाइट और रेडियो पर अभी हमारा ये शो जारी है, हमारे साथ रहिएगा। फेसबुक लाइव से इजाज़त लेते हैं। अल्लाह हाफिज़।